ये कोई लालच नहीं, ना कुछ लेना ना कुछ देना। हदीस पाक में आता है जब मुसलमान, ये कोई लालच नहीं, ना कुछ लेना ना कुछ देना। हदीस पाक में आता है जब मुसलमान खालिस दीन की निस्बत से मिला करते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इनके जुदा होने से पहले इनके गुनाहों को माफ फरमाता है। अमल क्या है? दीन की निस्बत से मुलाकात करना। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके ऊपर दे रहे क्या? गुनाहों की माफी दे रहे। अल्हम्दुलिल्लाह भाई, हम सब मुसलमान हैं, हम सब ने अज़ीम शान कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इस कलमे में हमने अपने अल्लाह से इकरार किया, वादा किया कि अल्लाह दुनिया में जाएंगे, आपके हुक्म को मानेंगे और आपके नबी के तरीकों के ऊपर जिंदगी गुजारी। लेकिन जब इस दुनिया के अंदर आए ना भाई, तो इस दुनिया की रंगीनियों को देखकर, इसकी चमक को देखकर, इसकी गलाजत को देखकर, इसके गटर को देखकर हमने इसको ऐसे अपने दिल में बसाया, ऐसे जताया जैसे पूरी जिंदगी का हमारा ये ठिकाना है, हमारे को पूरी जिंदगी इधर अयाशी करनी है। खुदा की कसम, हम इधर अयाशी के लिए नहीं भेजे गए, खुदा की कसम हम जो भेजे गए वो आखिरत की तैयारी के लिए भेजे गए। अल्लाह रब्बुल इज्जत चाह रहे मेरा बंदा मेरे पास आए, मुकम्मल कामयाब होकर आए। मुकम्मल कामयाबी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तिजारत में, वजारत में, सदारत में, किसी ओहदे में, किसी डिग्री में, मेरी सोच में, मेरी चालाकी में, मेरी जहानत में, मेरे दफ्तर में, मेरे पैसों में, मेरी गाड़ी में, मेरे बंगले में, मेरे बीवी बच्चों में, किसी चीज में नहीं रखी मेरे भाई कामयाबी। कामयाबी का जो दारोमदार रखा वो जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले मुबारक तरीकों में रखा, मुबारक अमालों में रखा मेरे भाई। खुदा की कसम जो इसके ऊपर जिंदगी गुजारेगा, खुदा की कसम वो शख्स कामयाब होगा मेरे भाई। हमारा दुनिया में आने का जो मकसद है अल्लाह को राजी कर जाना। कलमा पढ़ने के बाद जो मुसलमान पे सबसे पहली चीज जो फर्ज की गई ना मेरे भाई, वो नमाज। आज हर बंदा अपने गिरवान के अंदर खुद झांक कर देख ले कि मेरी फजर कहाँ गई, जोहर मैंने कहाँ जाया करी, असर मैंने कहाँ जाया करी, मगरिब मैंने कहाँ जाया करी, ईशा मैंने कहाँ जाया करी। वो दिन पूरी जिंदगी बुलाता रहा, पूरी जिंदगी अल्लाह के पैगाम को आम करता रहा, पूरी जिंदगी एक ही दावत को कहता रहा, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ, आओ नमाज की तरफ। तुम्हारी कामयाबी नमाज में, तुम्हारी कामयाबी अल्लाह के हुक्म में। हम अपनी कामयाबी को कहाँ समझ रहे हैं? पैसे के अंदर के पैसा होगा तो कामयाबी मिलेगी, पैसा होगा तो सारी चीजें हासिल होंगी। लेकिन मेरे भाई, अगर खुदा की कसम अगर पैसे में, माल में अगर कामयाबी होती ना, खुदा की कसम नमरूद, फिरौन, कारून, हम्मान, शद्दाद, इतने बड़े वक्त के बादशाह गुजरे। अल्लाह ने कुरान पाक में इनका जिक्र किया। कुरान पाक के अंदर कयामत तक इबरत का निशान बनाकर दिखा दिया कि माल में कामयाबी नहीं है। अगर माल में कामयाबी होती तो हम नमरूद को कामयाब कर कर दिखाते, हम कारून को कामयाब कर कर दिखाते। कारून के बारे में आता है कि अगर इसके खजानों की चाबी है ना, खजाने नहीं, खजाने बहुत दूर की बात, खजानों की चाबियां ऊँटों पर लाद कर चला करती थी, तो अल्लाह ने उसको कितना माल दिया होगा। लेकिन क्या अल्लाह का हुक्म इसकी जिंदगी में नहीं था, नबी के तरीके इसकी जिंदगी में नहीं थे। इस बात को बताने के लिए ना मेरे भाई, अल्लाह ने एक सिलसिला जारी किया था। 1,24,000 पैगम्बरों को दुनिया में माबूद फरमाया था। वो दुनिया में दुनिया बनाने नहीं आए थे, दुनिया में दुनिया कमाने नहीं आए थे, वो सिर्फ एक ही पैगाम लेकर आए थे कि ये लोगों पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह, कामयाब हो जाओगे। जिसने वक्त के नबी की बात को माना अल्लाह ने उसको कामयाब किया, जिसने वक्त के नबी की बात को नहीं माना अल्लाह ने उसको नाकाम किया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी, कयामत तक कोई नबी नहीं आएगा। इस बात को बताने, इस बात को समझाने कि लोगों तुम लोगों की कामयाबी अल्लाह के हुक्म में, ये लोगों तुम लोगों की कामयाबी नमाज के अंदर, ये लोगों तुम लोगों की कामयाबी नबी के सुन्नतों के अंदर। इस बात को बताने कोई इंसान नहीं, कोई नबी नहीं आएगा मेरे भाई। अब ये किसकी जिम्मेदारी, किसकी जिम्मेदारी भाई? मेरे बाप की जिम्मेदारी नहीं है, किसी आलिम की जिम्मेदारी नहीं है, किसी मुफ्ती की जिम्मेदारी नहीं है। हर उस शख्स की जिम्मेदारी है जिसके सीने में ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मद रसूलुल्लाह है, वो इस मेहनत का जिम्मेदार है। कब्र से पूछा जाएगा हमसे, बता तेरा पालने वाला कौन था, बता तेरी हाजत को कौन पूरा करता था, तुझे रोजी देने वाला कौन था? क्या जवाब देंगे कि मुझे मेरी दुकान रोजी देती थी, मुझे मेरा मकान मुझे कमा कर देता था, मेरी गाड़ी से मेरा घर चलता था, मेरा बॉस मेरा घर चलाता था। हमारे असल में पूरी जिंदगी हमने नजर इधर घुमाई ना, और जबकि हमारी कामयाबी अल्लाह ने दीन के अंदर दी। हमारी कामयाबी नमाज में, नमाज अल्लाह से बराह रास्त लेने का जरिया मेरे भाई। जब नमाज का तोहफा आया ना, ताकि कसम सहाबा क्या कहने लगे कि अल्लाह से बराह रास्त लेने का हमारे को जरिया मिल गया। अरे भाई, नमाज की पाबंदी कर लेना, नमाज नहीं छूटे। खुदा की कसम आज हम लोग ऐसे गाफिल हुए, उस समय हम सब ऐसे गाफिल हुए। आज हर वो शख्स नशे के अंदर, खुदा की कसम
ہر وہ شخص نشے کے اندر جو حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی آواز سن رہا ہے اور مسجد میں نہیں جا رہا، خدا کی قسم وہ نشے میں خالی نشے ہی نہیں ہے، نشے میں ہر وہ شخص ہے جو حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی آواز سن رہا ہے اور مسجد میں نہیں جا رہا۔ بھائی مسجدوں کو آباد کرنے والے پر فرض ہے کہ ہمارے کو سیکھنا، اتنا علم ہر مسلمان پہ فرض ہے، لیکن مانو گھومنا پھرنا اور آنا بھی الگ الگ علاقوں میں جاتے مسلمان، ہم اپنے آپ کو مسلمان بول رہے ہو، خدا کی قسم ہمارے کو غسل کا نہیں پتا ہے، ہمارے کو غسل کا نہیں پتا، ہمارے کو نماز کا نہیں پتا۔ ایک لڑکے سے پوچھا 20-22 سال اس کی عمر، خدا کی قسم بولے غسل کے فرض بتانا، بولے بالٹی مگا تولیہ پانی، ہنسی آئے گی اس بات کے اوپر، لیکن لالچ دینے کا دل کر رہا اپنے آپ کو کہ ہم نہیں پہنچا سکے ان تک، ہمارے پاس علم تھا ہم نہیں پہنچا سکے۔ میرے بھائی سیکھنا اس بات کو، تو خدا کی قسم ان چیزوں کا سوال ہوگا، یہ نہیں پوچھا جائے گا بتا کتنی دنیا کما کر آیا، یہ بتا کہ آخرت کی کیا لے کر آیا۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا جس کا مفہوم کہ جو دنیا کی کھیتی کا طالب ہے نا، یہ بات سن لینا اور اس پہ عمل کرنا میرے بھائی، کیونکہ قرآن پاک کی آیت کا میں آپ کو مفہوم بتا رہا ہوں کہ جو دنیا کی کھیتی کا طالب ہے نا، جو دنیا کی لالچ چاہ رہا ہے، دنیا کے پیچھے بھاگ رہا ہے، ہم اس کو دنیا میں سے کچھ دنیا تو دیں گے لیکن آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہے میرے بھائی۔ اگر سمجھو تو خدا کی قسم اس سے کوئی بڑی بات نہیں ہے میرے بھائی۔ آج بھاگو دنیا کے پیچھے، لیکن خدا کی قسم ایک دن ایسا آئے گا یہ رسوا کر کے چھوڑ دے گی۔ پوری زندگی انسان بھاگا لیکن کچھ بھی حاصل و وصول نہیں ہوا میرے بھائی، تو کیا ہی اچھا ہو۔ اللہ نے تو پورا کا پورا وہ بنایا ہوا ہے کہ امیر بھی دین پر چل سکتا ہے، غریب بھی دین پر چل سکتا ہے، تو ہمارے کو پھر لالچ کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ خدا کی قسم اگر ہم اللہ کے کاموں میں لگیں گے نا، اللہ رب العزت قرآن پاک میں فرمانے جس کا مفہوم ہے کہ تم میری مدد کرو میں تمہاری مدد کروں گا، حتیٰ کہ تمہارے قدموں کو جماؤں گا۔ میرے بھائی ان آیاتوں کو سوچیں، کوئی مشکل آئے اللہ نے کیسی کیسی آیاتیں نازل فرمائی، ان اللہ مع الصابرین، کہ اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اس بات کا یقین بٹھانا کہ بھائی بس یہی پیغام کو پھیلانے کی محنت ہو رہی ہے۔ آج جس طریقے سے ہماری وجہ سے ناشنا گانا عام ہوا نا، ناشنا گانا، بے حیائی، فحاشی ہماری وجہ سے عام ہوئی ہے، کیونکہ ہم نے ان چیزوں کو دیکھا، ان چیزوں کو بولا تو وہ چیز پھیلتی چلی گئی۔ اب ان بولوں کو بولیں گے تو یہ ہماری نسلوں کے اندر آئیں گے، ہمارے اندر یہ بول ہماری زندگیوں میں داخل ہوں گے۔ دین کی محنت بہت کم ہو گئی ہے، بہت ضروری ہے اس کے اوپر چلنا بھائی۔ نماز کی پابندی کرنا، خدا کی قسم حدیث پاک کا مفہوم ہے جس شخص نے ایک نماز کو جان بوجھ کے چھوڑا نا، خدا کی قسم 2,88,00,000 سال جہنم کی آگ میں جلے گا۔ اور جس شخص کی ایک نماز فوت ہو گئی، اس کے ساتھ ایسا ہو گیا اس کے بیوی بچے مال دولت کاروبار سب کچھ اس سے چھین لیا گیا، اکیلا کھڑا رہ گیا، اتنا خسارہ خدا کی قسم ایک نماز چھوڑنے پہ۔ اگر برداشت کر سکتے ہو تو میرے بھائی چھوڑو نماز، اگر اتنا بڑا جگرا ہے، اگر منہ دے سکتے ہو، خدا کی قسم نہیں دے پائیں گے۔ اس نے رسی کھینچی، خدا کی قسم لڑپڑاتے ہوئے رہ جائیں گے ہم لوگ، کیا منہ دکھائیں گے یار۔ اس کی تیاری کر جانی ہے بھائی، اسی بات کی، اسی پیغام کو پھیلانے کی محنت ہوگی کہ آج جو مسلمان بھول کر بیٹھا ہوا ہے نا، آج جو ہر انسان جو نشے کے اندر ہے وہ اپنے نشوں سے باہر آ جائے۔ کیا بھائی نماز کی پابندی کرنا، اس بات کو بتانے کوئی نبی نہیں آیا ہوگا، ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ ہم اس ذمہ داری پر آ کر کھڑے ہوں گے تو ہمارے کو دیکھ کر غیر مسلم دین میں داخل ہوں گے۔ مسلمان وہ ہے کہ جس کو دیکھ کر غیر مسلم دین میں داخل ہو۔ صحابہ کچھ کرتے نہیں تھے، خدا کی قسم کچھ بھی نہیں کرتے تھے، ان کو دیکھ کر غیر مسلم دین میں داخل ہوا کرتے تھے میرے بھائی، کیونکہ ان کے اخلاق، ہم نے اپنے اخلاقوں کو کے بات بات پہ گالی دی بھائی، پرہیز کرنا ہے خدا کی قسم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پاک ہم سب کو پانچوں نمازوں کو ان کے وقت پر ادا کرنے والا بنا دے اور ہم لوگوں کو ہمارے نشوں سے باہر نکال دے۔ السلام علیکم۔